वेलकम बैक एवरीवन। एक बार फिर आपको मीरब ज़ीशान की तरफ से बहुत बहुत खुश आमदीद। यकीनन आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और थोड़ा सा हालात जो है वो जज्बात जो हैं वो बेहतर हो गए होंगे, क्योंकि हमने देखा कि दो बड़ी शिकस्त हमारे सामने हुई। पाकिस्तान हारा साउथ अफ्रीका से, इंडिया हारा ऑस्ट्रेलिया से, और एक जिस तरह से मतलब इतना क्लोज जाकर पाकिस्तान ने अपना मैच हार लिया। इसी तरह से अगर हम देखें तो इंडिया में भरपूर अंदाज में जो कोशिश की जायसवाल ने, लेकिन उसका साथ कोई नहीं दे पाया। नीतीश कुमार रेड्डी जिन्होंने सेंचुरी बनाई थी वो भी इस बार कुछ नहीं कर पाए हैं। तो हालात दोनों तरफ से थोड़े से जो है वो गंभीर नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर हम देखें तो अभी एक एक मैच दोनों ममालिक का बाकी है। पाकिस्तान ने भी एक मैच अपना खेलना है, भारत ने भी खेलना है। पाकिस्तान भारत की बात इसलिए हो रही है क्योंकि दोनों ही टेस्ट मैच इस वक्त बहुत ज्यादा नजरों में हैं। बहुत सारे आई बॉल्स जो हैं वो दोनों मैचेस को देख रहे हैं। सो इट्स एन इंटरेस्टिंग सिचुएशन। दूसरी जानिब जो अगर हम PSL की बात करते हैं तो PSL भी, उसमें भी बहुत सारे नए नाम शामिल हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 2024 अपने इख्तिताम पर है और पाकिस्तान टीम अगर 2024, क्योंकि अगर हम देखें तो अभी ये हमारा इख्तिताम कोई बहुत शानदार अंदाज में नहीं हो पाया। हमने टेस्ट मैच अपना हार लिया। शायद अगर आज के दिन तक वो जारी रहता, कुछ बेहतर अंदाज में सूरत हाल हो जाती, आप विकेट्स हासिल कर लेते तो फिर शायद जो है वो आपके नाम हो जाता। लेकिन ये कि कल के दिन में ही मैच खत्म हो गया और 2 विकेट से जो है वो साउथ अफ्रीका ने अपना टेस्ट मैच विन कर लिया। तो इस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, क्रिकेट का एक बहुत उम्दा नाम इरफान ज़हीर साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू। योर वेलकम। और सबसे पहले तो ये कि इरफान साहब, अगर हम देखें साउथ अफ्रीका पाकिस्तान, साउथ अफ्रीका एक बहुत शानदार टीम है टेस्ट की, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। डेफिनेटली दे आर मोस्ट प्रोबेबल टू बी विन द वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप एज वेल। लेकिन ये है कि पाकिस्तान भी अभी इंग्लैंड से एक जीत कर जिस तरह से जा रहा था, फिर साउथ अफ्रीका पर जिस तरह से हम डोमिनेंट रहे हैं, तो उसके बाद लग नहीं रहा था कि टेस्ट में हम इतने क्लोज जाकर जो है वो पीछे हो जाएंगे। क्या रीजन रही कि मोहम्मद अब्बास एक इतनी जबरदस्त अंदाज में विकेट्स हासिल करने के बाद लास्ट में जाकर रबाडा के हाथों जो है वो गिरफ्तार हो गए? देखें, मेरा पाकिस्तान का जो 1 साल का डिबैकल था उसके बाद 3 मंथ हमारे बड़े अच्छे गुजरे। इंग्लैंड से हमने विक्ट्री टेस्ट में हासिल की, इसी तरह साउथ अफ्रीका को वाइट वॉश किया, पहली साइड बन गए बल्कि जिसने उनको उनके घर में हराया और वाइट वॉश किया। और इसी तरह हमारी जो कनेक्टिव, वो आप बात करें कि जो विक्ट्री का एक कनेक्शन था वो बहाल हो गया समहाउ। और हम ODI फॉर्मेट तो बहुत अच्छा खेल रहे हैं और उसका जो फॉर्मेट है, उसका जो टेम्पलेट है वो शायद पाकिस्तान को मिल चुका है। टेस्ट के अंदर मुझे लगता है और T20 में कहीं ना कहीं हम मिस्टेक कुछ कर रहे हैं और रिपीटेडली कर रहे हैं। टेस्ट के अंदर बात करें तो पहले टेस्ट मैच में भी हमने आलमोस्ट उनके 200 के करीब 8 आउट कर लिए और फिर हमने 9वीं विकेट में आलमोस्ट 85 के करीब रन करवा दिए। टेस्ट मैचेस का हमेशा कहा जाता है कि सेशन वाइज होता है, वो एक बहुत बड़ा ब्लंडर था और ये इस टेस्ट मैच के अंदर नहीं है। ये अगर आप बांग्लादेश के मैच भी देखें, दोनों टेस्ट मैचेस के अंदर जो बांग्लादेश से हम अपने घर में आ रहे तो वी वर ऑन द बेटर पोजीशन। हमने बांग्लादेश का पिंडी टेस्ट में जो सेकंड टेस्ट मैच था 6 आउट कर दिए थे 26 पे, उसके बाद हमने 250 की पार्टनरशिप करवा दी। तो ये एक प्रॉब्लम ऐसा है कि हम टेल से ऐसे रन करवा देते हैं जैसे कोई बेटर खेल रहा है, और ये पास में भी होता था बट अब कंटिन्यूसली हो रहा है। और इस मैच के अंदर पहले हमने 8वीं विकेट से 9वीं विकेट की पार्टनरशिप 85 रन की आलमोस्ट करवा दी। इधर भी हमने 99 पे 8 आउट करके, और सारे दुनिया यही समझ रही थी कि पाकिस्तान मैच जीत जाएगा और पाकिस्तान मैच हार गया। इसमें चलें टेक्निकली अगर देखा जाए तो 2 मिस्टेक मुझे एज ए कैप्टनसी में नजर आई। एक ये है कि आपके पास कोई इस तरह का पेसर नहीं था जिस तरह पास में वसीम अकरम, वकार यूनुस या आप कहना शुएब अख्तर था, जिसका एक्सप्रेस पेस होता है तो टेल के लिए खेलना बहुत मुश्किल होता है। तो ये सारे मीडियम पेसर थे। तो जब सारे मीडियम पेसर होते हैं तो आपको कई दफा होता ये है कि आपको प्लान करके आउट करना पड़ता है। जब आपको वो, क्योंकि वो चला रहा था, रबाडा जो था वो नॉर्मल क्रिकेटिंग शॉट्स तो खेल नहीं रहा था, तो आपको प्लान ये करना होता है कि आप शॉर्ट बॉल कराते हैं, फील्डर पीछे ले जाते हैं या ऑफ स्टंप के ऊपर बॉल करते हैं, उधर फील्डर पैक कर देते हैं। तो ऐसी कुछ कैप्टनसी की कोई हमें ना बॉलर की तरफ से ऐसी प्लानिंग नजर आई, ना कैप्टन की ऐसी गेम अवेयरनेस नजर आई कि वो अपने बॉलर को कहता कि अच्छा ये सामने अच्छा खेल रहा है या कवर पे अच्छा खेल रहा है, इसको शॉर्ट बॉलें करवाएं, मैं 2 फील्डर पीछे लेता हूँ मारने दे से, तो एक आदमी मिस क्यों होगा, वो बैटर तो था नहीं। तो ये मसला था। फिर दूसरा ये होता है कि टेल को सबसे आउट करने का जो कन्वीनियंट मेथड होता है वो स्पिनर होता है। स्पिनर पे ओबियसली उसे स्लॉक करना था। स्लॉक के अंदर आपके पास पॉसिबिलिटी बन जाती है कि आपका कोई टॉप एच लगता है, कोई आपका कैच हो जाता है, तो या इवन मेरा ख्याल है साइम सबसे आइडियल स्पिनर था आपके पास कि वो आपका मिस्ट्री बॉलर है, अंदर भी बॉल लाता है, वो बाहर भी निकालता है, ऑफ ब्रेक भी कर लेता है। तो साइम को 2 ओवर देने चाहिए थे। 1-2 ओवर आप सलमान अली आगा को दे सकते हैं।
تو یہ جب کیپٹن اس طرح کی، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کے کیپٹن کی گیم اویئرنیس اپنے 11 لڑکوں سے بھی اچھی ہونی چاہیے اور آپ کے اپوزیشن کے بھی 11 پلیئر سے اچھی ہونی چاہیے. وہ ایک اچھا شروڈ یا کلیور کیپٹن ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ ہیپننگ کا ویٹ کرتے رہیں اور بیٹھ کے دیکھتے رہیں اچھا جی اب آؤٹ ہوگا اب آؤٹ ہوگا. ایسے نہیں ہوتا انٹرنیشنل کرکٹ میں. انٹرنیشنل کرکٹ میں آپ کو ہمیشہ پرویکٹیو ہونا پڑتا ہے. بال ٹو بال آپ کو ہر بال پہ بیٹسمین، اگر آپ بالنگ کر رہے ہیں یا فیلڈنگ کر رہے ہیں تو آپ کو بیٹسمین کا مائنڈ کو ریڈ کرنا ہے، اور اگر آپ خود بیٹنگ کر رہے ہیں تو آپ کو بالر کے مائنڈ کو ریڈ کرنا ہے. تو بٹ انفارچونیٹلی مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے شان مسعود کمپلیسنٹ ہو جاتے ہیں اور وہ چیزوں کے ہونے کا ویٹ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. اور اسی طرح اگر ہم نے رضوان کی کپتانی دیکھی تو رضوان کئی دفعہ پرویکٹیو ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا تیسرے میچ میں کلاسن جو تھا وہ چھکے مار رہا تھا اور لگ رہا تھا کہ شاید یہ میچ اوے لے لے گا. وہ شاہین کو لے کے آئے، شاہین نے ان کو 2 شارٹ بالیں کروائی، انہوں نے 2 چھکے مارے. شاہین نے پھر ادھر کروائی، ٹھیک ہے، وہ تھوڑی سی سلو ون کروائی، وہ باؤنڈری پہ کیچ آؤٹ ہو گیا اور پاکستان نے میچ اپنے نام کر لیا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کئی دفعہ آپ چیزیں پلان کرتے ہیں پھر اس کی ایگزیکیوشن کی طرف جاتے ہیں. اور اگر آپ کہیں گے کہ جی بالر ہی کچھ کریں گے میں کھڑا ہو کے دیکھتا رہوں گا تو ایسا ہونے کا نہیں ہے. اور کہیں نہ کہیں پاکستان کرکٹ میں مجھے لگتا ہے اس ٹیم کے اندر دیکھیں تو شاہین کا ہونا بڑا مست تھا. شاہین جو مومنٹم گین کر رہا تھا، وہ او ڈی آئی میں اچھا پرفارم کر رہا تھا. اب تو پرانی بال کے ساتھ یہ سب سے خوبصورت چیز جو نظر آئی کہ وہ پرانی بال کے ساتھ، نیو بال سے تو وہ شروع سے ان کی یونیکنس ہے کہ وہ بال اچھی کرتے ہیں، بٹ جس طرح وہ پرانی بال سے انہوں نے آؤٹ کرنے شروع کیے تھے. اور یہ رمیز راجہ صاحب کی بھی میں بات کروں گا، رمیز بھائی بھی ایک دن بات کر رہے تھے، یہ کہتے شاہین ان پچز پہ نہیں کھیلے گا تو دنیا میں کہاں کھیلے گا. آپ نے اس کو کانفیڈنس دینا تھا. کہا تو یہی جا رہا ہے کہ چیمپئن ٹرافی کے لیے اس کو سیو کیا، بٹ میرا ماننا یہ کہ یہ ٹیسٹ میچ ہی بڑے امپورٹنٹ تھے. تو پھر وہ آپ نے ان کو لیگ کے لیے کیسے الاؤ کر دیا؟ ہاں مطلب لیگ کے لیے بھی ایون آپ کی، میرا خیال ہے ایک کانفیڈنس ملتا ہے آپ کروشل مومنٹ پہ یوز کرتے ہیں. بالر کو بھی تو دیکھیں نا، آپ نے جیسے کل عباس سے آپ نے 20 اوور کنزیکٹیو کروا لیے. شاید میرا خیال ہے یہ بھی ہسٹری تھی کہ آپ کے کسی بالر نے ایک کٹھے ہی 20 اوور کروا دی ہوں. خیر وہ میڈیم پیسر ہے تو چلیں وہ چل جاتا ہے، بٹ آپ شاہین جیسے جس طرح یہ کھیل رہا تھا، شاہین کے لیے تو اس طرح کے ٹیل کو آؤٹ کرنے کا مسئلہ ہی نہیں ہے. اور ہماری جو ابھی بالنگ لائن اپ ہے اس میں مجھے لگتا ہے صرف شاہین ہی ایسا بالر ہے کہ جو ٹیل کو اچھی طریقے سے آؤٹ کر سکتا ہے. باقی اگر دیکھیں تو نسیم شاہ کا بھی پیس ڈراپ ہو گیا ہے، وہ بھی کچھ ایکسٹرا نہیں کچھ کر پا رہے. چلیں ایک ایوریج بالر کے طور پہ میں اگر کہوں تو کہنا غلط نہیں ہوگا. ایکسپریس پیس کی بات کریں تو حارث رؤف ہے، بٹ وہ ٹیسٹ نہیں کھیلتے. تو یہ ہمیں شاہین کا میرا خیال ہے کہ ایک جو مسٹیک کی، اور یہ جو کپتانی کو ہم نے میرا خیال ہے یوٹیلائزیشن نہیں کر پائے. اور میرا یہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ میک اور بریک والی سیریز بھی شان مسعود کے لیے ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ان کے سینٹرل کانٹریکٹ کے آگے لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو کیپٹنسی، اور ایز اے پلیئر تو وہ ٹیم میں بنتے ہی نہیں ہے جگہ ان کی. وہ ہر میچ میں 20 25 25 30 28 کر کے آؤٹ ہو جاتے ہیں، وکٹ اپنی تھرو کر دیتے ہیں. تو یہ بھی ان کے مائنڈ کو اپنے اس بلاک سے باہر نکلنا پڑے گا کہ میری سلیکشن کیا ہے شاٹس کی. اگر میں ایز اے اوپنر یا نمبر 3 کا بیٹر ہوں اور ایز اے کیپٹن ہوں، اگر کیپٹن ہی آنس لینا نہیں جانتا کہ میں نے کیسے اننگز کو بلڈ کرنا ہے، آپ پھر سب کو سیکھنا پڑے گا ساؤتھ شکیل سے کہ کس طرح انہوں نے مشکل پچ کے اوپر، وہ لگتا تھا کسی لہذا پچ پہ کھیل رہے ہیں، تو آپ نے ان سے پھر سیکھنا ہے. آپ نے سلمان لیاغا سے سیکھنا ہے جس طرح انہوں نے او ڈی اے میں کچھ اننگز کھیلی. تو یہ میرا خیال ہے کہ کچھ پلیئروں کے لیے نا اب یہ ویکنگ کال ہے، اگر وہ نہیں کریں گے تو ان کا کیریئر مجھے آگے نظر نہیں آ رہا. دیکھیں آئی ٹوٹلی اگری ود وٹ ہیو یو سیڈ کہ شان مسعود کی پرفارمنسز بھی کویسچنڈ ہیں. ہی از اے ویری نائس گائے، آلدو وہ بہت اچھا ہے، وہ بولتا بہت اچھا ہے، وہ سچویشن کو ہینڈل بہت اچھے طریقے سے کرتا ہے، کام ہے، لیکن کامنس کے ساتھ ساتھ تھوڑا انڈر پریشر بھی ہو جاتے ہیں. وہ سم ٹائمز ہی بیکمز ویری اگریسو اینڈ سم ٹائمز ہی بیکمز بالکل ہی انڈر پریشر ہو جاتے ہیں وہ. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ ٹیسٹ میں تھوڑی سی نہیں سمجھ آتی ہیں، بیکاز ٹیسٹ ایک ٹیمپرامنٹ کا نام ہے. بٹ یہ ہے کہ ہم کچھ بھی قبل از وقت ہے کہنا، ابھی ایک ٹیسٹ اور باقی ہے. اور اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں تو جو جیسے محمد عباس کے بارے میں ہم پہلے دن بات کر رہے تھے کہ محمد عباس کا وہ وہ کچھ نہیں کر پا رہے ہیں، 3 سال بعد آپ انہیں لے آئے، آپ نے کس بیس پر لے کر آئے، بٹ دین ہی پرووڈ ہمسیلف ایز ویل. کاش وہ لاسٹ میں بھی ذرا وکٹس حاصل کر لیتے تو بھارت کو بھی تھوڑا سا حوصلہ ہو جاتا اور ہم اپنے لیے بھی کوئی جیت سامنے رکھ لیتے. لیکن یہ ہے کہ پاکستان نے دونوں ہی جگہوں کا اس وقت جو ٹیم ہے اس نے دل توڑ دیا. لیکن ایک چیز میں نے دیکھی کہ محمد عامر نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا، انہوں نے کافی سخت الفاظ میں کہا کہ کوچز کو بلائیے اور انہیں بتائیے کہ محمد عباس کو جو 3 سال آپ نے روک کے رکھا ہے تو یہ ان کے سب کے چہرے پر ایک تماچا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے جواب دیا ہے. تو یہ جو چیز ہے جو کوچز کے بارے میں جو بات کہی جا رہی ہے، اٹس ٹرو کہ ہم لوگوں نے بہت لوگوں کا وقت ضائع کیا ہے. ڈو یو ایگری ود دیٹ پوائنٹ؟ 100% بالکل ٹھیک بات ہے. یہ صرف محمد عباس نہیں، اس میں آپ کے کئی لڑکے ایسے آئیں گے. ساجد بھی ہے.
مطلب آپ کے دیکھیں تو آپ نے 16-17 لڑکوں کو جس کو سلیکٹ کرتے تھے کھلاتے نہیں تھے، کھلاتے تھے تو ایک میچ کھلایا. پھر کامران غلام ہے، کامران غلام ہے. ایون اگر آپ پاس میں دیکھیں تو 2018-19 میں راحت علی تھے، محمد عباس تھے، جنید خان تھے، محمد عرفان تھے. یہ کچھ ایسے 8-10 لڑکے تھے جو کنٹینیوسلی کرکٹ کھیل رہے تھے. ایک دم سب کو سائیڈ لائن کر دیا گیا اور کوئی ریزن بھی نہیں بتائی گئی. ان سب سے اگر بہتر کہا جائے تو میں تو جنید خان کو ریٹ کرتا ہوں کہ جس طرح کی وہ پرفارمنس دے رہا تھا اور جس طرح کی ان کی اللہ تعالیٰ نے ان کو بلیس کیا تھا بالنگ کے لحاظ سے. محمد عامر اور جنید خان دونوں ہی، اور ہمارے تو چیمپئن ٹرافی کے ہیرو بھی ہیں دونوں 2017 میں. تو ان پلیئر کو ہم نے کئی جگہ ضائع کیا. اور جو بات ہم کرتے ہیں نیپوٹزم کی، فیورٹزم کی، تو ہمارے کوچز کا سب سے بڑا المیہ یہی رہا ہے کہ اگر کوئی لڑکا پسند نہیں ہے، وہ سلام نہیں کرتا، وہ بات نہیں اچھے طریقے سے اس طرح کرتا ہے جس طرح وہ چاہتے ہیں، تو وہ آپ اس کو پہلے ہی بتا دیتے ہیں آپ ٹیم میں نہیں ہے. سمیع اسلم کا میں نام لینا چاہوں گا. وہ ایک ایسا سٹار تھا جسے میں جب مکی آرتھر اور گرانڈ فلاور کوچنگ کرواتے تھے تو اکثر میرا جانا ہوتا تھا. وہ اس ٹائم 2015-16 کی بات بتا رہا ہوں. وہ تب کہتے تھے کہ پاکستان کے 2 سٹار ہیں اور فیوچر کے آپ کے ایک آئیکونک پلیئر ہیں، بابر اعظم اور سمیع اسلم. اور وہ ٹیسٹ میں جس طرح وہ لڑکا رنز کر رہا تھا اور اس نے جو ڈومیسٹک تھا اس میں دونوں اننگز میں 100 کیا اس نے. اور وہ جب پورا اسٹیڈیم یا جتنے بھی لوگ تھے دونوں ٹیم کے اس کے لیے کلیپ کر رہے تھے. اور اس ٹائم کے جو کوچ تھے انہوں نے اس کو جب روپ کراس کر رہا تھا اس سے کہا تو اتنا خوش نہ ہو، پہلے اپنا فیٹ لیول کٹا، تو نہیں ٹیم چاہتا. تو آپ مورال کس طرح کسی بچے کا گراتے ہیں. اور وہ لڑکا اس ٹائم 200 کرنے کے بعد اپنا بیگ پیک کیا اور یو ایس اے چلا گیا. تو اس کو نظر آیا کہ جی میں جب یہ کر کے بھی میرا کوچ میرے سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے. اور اس ٹائم کم از کم میں آپ کو گارنٹی سے بتاتا ہوں، میں نے نام لینا چلے مناسب نہیں ہے، 5-6 لڑکے ایسے تھے جو اپنا یو ٹیسٹ اور فٹنس ٹیسٹ پورا شاید اس طرح نہیں کر رہے تھے، جو سمیع اسلم سے نیچے تھے اور جن کے فیٹس لیول جس کی بات کی جا رہی ہے وہ زیادہ تھے اور آپ نے ٹیم میں رکھا ہوا تھا. تو یہ تو ہمارے کلچر کا انفارچونیٹلی پارٹ رہا ہے. دیکھیں عرفان، میں ایک چیز کہوں گی یہاں پر کہ میں اکثر یہ بات کرتی ہوں کہ اگر ہم عمر اکمل کی بات کرتے ہیں نا ٹیسٹ میں، ہمارے پاس ابھی فی الحال یہ جتنے بھی لڑکے کھیل رہے ہیں، عرفان ہے، سلمان علی آغا ہیں، یا جتنے بھی لوگ ہمیں نظر آتے ہیں یا او ڈی آئی میں ہمیں نظر آئے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ یہ لڑکے اتنے ایکسپیرینسڈ نہیں ہیں جتنا عمر اکمل تھا یا آج بھی ہے. یا ان تمام لڑکوں کے اگر آپ سٹیٹس نکال کر دیکھتے ہیں تو ان سٹیٹس کا کوئی مقابلہ عمر اکمل کے ساتھ بھی نہیں ہے. ایوریج دیکھ لیں آپ سب کی. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ڈومیسٹک کے اندر ہم نے عمر اکمل کو نہیں دیکھا ہے. ہم نے اعظم خان کو دیکھا ہے. کیا اعظم خان کی فٹنس عمر اکمل سے زیادہ بہتر ہے جو وہ ٹیم میں ہے؟ تو یہ جو ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے جو کھلاڑیوں کو سنب کیا جاتا ہے، یہ تو ہمارے پاس اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے. اور اس طرح کے کئی دوسرے پلیئرز بھی ہیں. احمد شہزاد کیونکہ تھوڑا بلنٹ ہے، ان کو بلا وجہ اگنور کیا گیا ہے ہر جگہ پر، پی ایس ایل سے لے کر ہر جگہ پر ان کو جو ہے وہ ہم نے پیچھے کیا ہے. اور وہ خود کہتے بھی رہے کہ آئی وانٹ ٹو بی ان دا ٹیم، لیکن یہ کہ ان کو کسی نے موقع نہیں دیا. دیکھیں اس میں میرا دونوں طرف کا مسئلہ ہے. ادھر اگر آپ بات کریں جن پلیئرز کے آپ نام لے رہے ہیں، بورڈ کی حد تک بھی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، میں ایگری کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی زیادتیاں کی گئیں، کچھ ایسی چیزیں کی گئی، بٹ پلیئر کے پارٹ میں بھی کئی مسائل آئے. اگر آپ دوسرے پارٹ کا بھی بورڈ کی سائڈ سے یا کوچز کے پارٹ پہ بھی نیریٹو سنیں گے تو ان کی طرف سے بھی ان کی چیزیں، ان کی سائڈ سے بھی کچھ ایسے معاملات ضرور ہوئے. وہ مسائل آج بھی ہیں پلیئرز کے ساتھ، لیکن وہ اس کو لیکن وہ یہ کہ بس وہ یس سر کر دیتے ہیں. نہیں، اس میں دیکھیں اس میں 2 چیزیں تھی. اگر تو یہ پلیئر اپنا فوکس گیم پہ رکھتے ہیں نا، دیکھیں آپ کا کوئی پلیئر ہوتا ہے جس پہ پرابلم آتے ہے، جیسے فخر زمان کی مثال لے لیتا ہوں. فخر زمان کا مسئلہ آیا، سب کچھ ہوا، اس نے کیا کیا؟ اس نے کرکٹ نہیں چھوڑی. وہ آ کے ساتھ ہی اس کو سلیکٹ نہیں کیا گیا. پورے پاکستان نے آواز اٹھائی، میڈیا نے بات کی، سوشل میڈیا نے بات اٹھائی، ایکس کرکٹر نے بات اٹھائی. اس نے کوئی ایسی بعد میں سٹیٹمنٹ نہیں دی. جو پرابلم آ گیا وہ آ کے چیمپئن کپ کھیلا T20 اور اس میں پرفارم کیا. اب اس جب پرفارم کرنے کے بعد اپنی فٹنس شو کی تو سب نے کہا، بورڈ کے اندر سے آواز آنا شروع ہوگی، نہیں فخر کی جگہ ٹیم میں بنتی ہے، وہ چیمپئن ٹرافی کا پارٹ ہونا چاہیے. یہ کیا کرتے ہیں کہ جب یہ ناراض ہوتے ہیں، کچھ ایسا ہوتا ہے، یہ گھر میں ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. جیسے کہ میں نے دونوں سے جب دونوں سے جب ون ڈے کپ ہوا اس میں چیمپئن کپ کا، تو دونوں کو بورڈ نے کہا اور میری بھی دونوں سے بات ہوئی. عمر اکمل تو میرے شو میں بھی آئے، تو میں نے کہا آپ جائیں پرفارم کریں. کہتے جی کیا گارنٹی ہے میں پرفارم کروں گا اور ٹیم میں آؤں گا؟ میں نے کہا عمر بھائی آپ پرفارم کریں، آپ کریں، دنیا دیکھ رہی ہے. آپ کی پرفارمنس گھر میں تو ہونی نہیں ہے، یہ تو گراؤنڈ میں ہونی ہے، میڈیا کے آگے ہونی ہے، دنیا نے دیکھنا ہے. تو انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا. تو جب آپ ناراض ہو کے گھر بیٹھ جائیں گے اور باہر لیگ کھیلنے چلے جائیں گے، اپنے سسٹم کو تو آپ فالو نہیں کریں گے تو پرابلم تو کہیں نہ کہیں آئیں گے. ہاں میں دوسری طرف عامر اور اماد کے انکلوژن کے بھی خلاف تھا. دونوں کی ٹیم میں جگہ بنتی تھی ورلڈ کپ سے پہلے، بٹ جس طرح پیراشوٹ کے تھرو ان کو لایا گیا وہ میتھڈ غلط تھا. آپ نے تمام کو میسج دیا. اب پلیئر کیا چاہتا ہے؟
اب عمر اکمل بھی یہی چاہتا ہے, احمد شہزاد بھی یہی چاہتا ہے, یا XYZ بھی یہ چاہتا ہے کہ جس طرح ان کو منا کے ہاتھ جوڑ کے ٹیم میں لایا گیا, ہمیں بھی اس طرح لایا جائے. ایسا ہونا نہیں ہے. یہ عرفان صاحب, میں اگین آئی ول سے کہ اگر یہ ابہام ہے کسی کے بھی مائنڈ میں, کسی بھی پلیئر کے مائنڈ میں, کہ کیا اس کی گارنٹی ہے کہ میں اگر کھیلتا ہوں اور مجھے ٹیم میں شامل کر لیا جائے گا, تو یہ ابہام بھی بورڈ نے ڈالا ہے سب کے دلوں میں. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں آپ نے اپنا پارٹ کرنا ہے. میرا دیکھیں, آپ کئی دفعہ ہوتا ہے جب کام کر رہے ہوتے ہیں. کیا عثمان قادر اگر ہم دیکھیں تو کیا وہ نہیں ہمارے ہاتھوں سے چلیں گے؟ مطلب لائک ہی جسٹ گیو دا ریٹائرمنٹ ود سیڈ ایلیمنٹ. ان کے گھر والوں نے انفیکٹ اس کے اوپر ریئیکٹ کیا, تو ہم نے کتنے ہی لوگوں کو ایسے گوایا. کیا محمد عامر کو اگر ہمیں شامل نہیں کر رہا, میں آپ کی بات, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ پلیئر کے پارٹ پہ بھی ایک چیز ہے کہ وہ اپنا جو اس کا کام ہے وہ کرتا رہے. اب فواد عالم کی ایگزامپل دنیا کے لیے ایک مثال ہے, ناٹ فار اونلی فار پاکستان. 12-13 سال وہ کنزیکٹیو رنز کرتا رہا, اور یونس کے ہوتے ہوئے, مصباح کے ہوتے ہوئے اس کی ٹیم میں جگہ نہیں بنی, اس کو نہیں کھلایا گیا. یہ دونوں ریٹائر ہوتے ہیں, اس کو بلایا جاتا ہے, وہ 4-5 سال پاکستان کو پھر بھی سرو کر کے چلا جاتا ہے. تو اس نے دنیا کو کیا میسج دیا؟ اس نے میسج یہ دیا کہ آپ کا کام جو ہے وہ کرتے رہنا, آپ نے پرفارم کرتے رہنا جس لیول پہ بھی آپ کو کرکٹ مل رہی ہے. خاص طور پہ اگر آپ پاکستانی ہیں تو آپ نے اپنی پاکستان کی ڈومیسٹک کھیلنی ہے نا, تو وہ ڈومیسٹک کھیلتا رہا, اور جب اپرچونٹی آئی وہ دوبارہ ان ہوا. اور میں اکثر مانتا ہوں کہ جب آپ کے پاس کوئی ایکسیپشنل ٹیلنٹ ہوتا ہے نا, آپ ایکسٹراڈنری پرفارم کرتے ہیں, پھر دنیا کا کوئی طاقت آپ کو روک نہیں سکتی. اب میں سمیع اسلم کے اگر پارٹ پہ, جیسے میں نے ہی ایگزامپل آپ کو دی, اگر سمیع اسلم دل برداشتہ نہ ہوتا, اپنا ٹیمپرامنٹ لوز نہ کرتا, وہ 6 مہینے سال بعد پھر بھی ٹیم میں تھا. وہ کوچ کیا, جو اس ٹائم کوچ تھا وہ ساری زندگی کے لیے تھا. وہ تھوڑا سا سمیع اسلم ویٹ کر لیتا, یا 200 کیے تھے وہ 600 اور کر دیتا. کامران غلام نے بھی تو 4 سال ویٹ کیا نا اپنی باری کا. 3 سال پہلے اس نے 37 سالہ ریکارڈ بریک کیا تھا, جب اس کی دنیا کی بیسٹ فارم تھی شاید اس کے کیریئر کی. آپ نے وہ 3 سال کیپٹلائز نہیں کی, آپ نے یہی یوٹیلائز کی. آئی ایگری ود دیٹ. لیکن وہ اپنا کام کرتا رہا, وہ کھیلتا رہا. اس کے بھی مائنڈ میں 100 چیزیں آئی ہوں گی, میں گیم چھوڑ دیتا ہوں. ساجد خان کی مثال لے لیں, نعمان کی بات کر لیں. کیا انہوں نے غلط کیا تھا کہ کوچز نے ان کو 2 سال باہر کر دیا؟ آپ کا بھی بالنگ کوچ اظہر محمود پہلے میچ میں کہہ رہا ہے پاکستان میں کوئی اسپنر نہیں ہے, اور جب انہوں نے میچز دونوں جتا دیے پھر رو رہے ہیں میرے سے غلطی ہوئی جی, مجھے پتا نہیں تھا ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے. تو اگر آپ کے کوچ کو نہیں پتا کہ پاکستان میں کیا ٹیلنٹ ہے, آپ کے پاکستانی کوچ, تو یہ جو آپ کا ساجد خان ہے, ان کو آپ نے ابھی کون سی کوئی بہت عزت کے ہار پہنا دیے ہیں؟ ابھی بھی ٹیسٹ کے اندر آپ انہیں نہیں لے کر گئے ہیں. وٹ اف آپ انہیں لے جاتے, کم از کم ان کا ایک مورال تو قائم رہتا. کم از کم وہ یہ تو کہتے کہ ٹھیک ہے, مطلب چلیں مجھے لے کر تو گئے ہیں, میری کنڈیشن سوٹیبل نہیں ہے. تو آپ کیا ابرار کو نہیں آپ نے پورا ٹور کروایا, اور آپ ان کو بلا وجہ کئی میچز میں ہم نے دیکھا ہے انہیں. کیا عثمان خان کے ساتھ یہ نہیں ہوا؟ بہت سارے کھلاڑیوں کے ساتھ یہ سب ہوتا ہے. اچھا, یہ پاکستانی نا مائنڈ سیٹ کا مجھے ایک ادھر سمجھ نہیں آتی. اب جیسے آسٹریلیا ہے, نیتھن لائن, اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ ہماری ایک ایسی کموڈٹی ہے کہ جس کی یوٹیلٹی ہے, تو وہ چاہے پرس میں, دنیا کی سب سے تیز پچ پرس کی ہے, وہ پرس میں بھی کھیلے گا. اب کل دیکھیں آسٹریلیا جب ریڈی اور وہ سب مار رہے تھے, اور وہ ایک سینچری 2 دن پہلے وہ کر رہا تھا, اور ایک کنٹینیوسلی وہ پٹائی ہو رہی تھی, تو جو لاسٹ 2-3 وکٹس تھی وہ کس نے لے کے دی؟ وہ نیتھن لائن نے لے کے دی. ٹھیک ہے, جو میں بات ابھی کر رہا تھا اپنے پاکستان کے ٹیسٹ میچ کے لحاظ سے, دنیا کی تیز پچ تھی, سینچورین کی وکٹ پہ بال ہلتا ہے. کئی دفعہ ٹیل کو آؤٹ کرنے کے لیے سب سے بیسٹ ٹول جو ہوتا ہے وہ آپ کا اسپنر ہوتا ہے. اور دوسرا اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو پیسر ہوتا ہے جب وہ کنٹینیوسلی بال کرتا ہے, جیسے عباس نے کل آپ نے فٹیگ کیا, عباس کا یہ نہیں کہ اس کی سوئنگ ختم ہو گئی تھی, عباس واز فٹیگ بیسیکلی. 20 اوور انسان ہے, کوئی وہ اس کی مشین تو ہے نہیں کہ وہ کرائی جائے گا, گدے گھوڑوں کی طرح اسے بھگائی جائیں گے. تو جب 20 اوور کروائے, اس کی باڈی فٹیگ ہوگی, تو اس سے بالنگ کا پیس اور ڈراپ, پہلے ہی اس کی 1.25 ہے, جب 1.25-30 کا پیس 1.15-20 پہ آ جائے گا, چاہے سوئنگ بھی اس میں ہو, تو آپ کے لیے ہٹنگ بہت آسان ہو جاتی ہے. تو آپ کا اس میں کام کیا ہوتا ہے کہ ایک دفعہ 2-4 اوور 5 اوور کا اسپیل آپ اسپنر سے کرواتے ہیں, تو آپ کے پیسر کو تھوڑا ریلیکس ہو جاتا ہے, اس کو ریسٹ مل جاتا ہے, پھر دوبارہ آپ اسے اسکویز ان کر سکتے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ آپ کو کہیں سمارٹلی موو کرنا چاہیے. اور ساجد خان نے یہ جو میچز نہ صرف اپنی بالنگ سے پاکستان کو جتائے, اپنے مائنڈ سیٹ اور باڈی لینگویج سے جتوائے. جس طرح انہوں نے انگلش پلیئر کو آ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں, جس طرح کا اگریشن شو کیا, ہمارے تو کسی پلیئر میں نہیں تھا. ہم نے تو 500-600 کر کے, اور جس طرح مارنا شروع کیا انگلینڈ نے ہمیں, ہمارے بالرز تو آنکھیں چھپا رہے تھے. یہ تو واحد بالر آیا جس نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی. اور نہ صرف بالنگ کے اندر, اس نے اور نعمان نے تو آپ کو ٹیسٹ میچز جو وہ بیٹنگ میں بھی جتوائے, نظروں سے سلیجنگ کر رہے تھے. اور اس طرح انہوں نے دونوں نے آ کے ہٹنگ کی. سیکنڈ اور تھرڈ ٹیسٹ میچ میں ایک پوزیشن ایسا آ گیا تھا, پاکستان واز ڈاؤن, تو انہوں نے آ کے جو 60-70 کی پارٹنرشپ, 80 کی پارٹنرشپ سیکنڈ میچ میں, تیسرے میچ میں بھی لگائی,
اس سے پاکستان میچ جیتا, سلمان علی کے ساتھ بڑا اچھا چپن کیا انہوں نے. تو یہ صرف بالر نہیں ہے, یہ بیٹر بھی پورے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. آپ دیکھیں زخمی حالت میں جو بیٹنگ کرتا رہا ہے, جو گیو اپ نہیں کیا اس نے. ساجد کی اگر آپ بات کریں تو چیمپئن ٹرافی آپ کی پاکستان میں ہونی ہے اور دبئی میں میچز ہونے ہیں, یہ پلیئر مسٹ آپ کی ٹیم میں آتا ہے. اور آپ کو 6 7 نمبر پہ آپ کا کوئی ٹیل میں ایسا نہیں ہے جو بڑی ہٹنگ کر سکتا ہو, اور یہ او ڈی آئی میں آپ کو بڑی ہٹنگ چاہیے ہوتی ہے. اور ساجد واز دا آئیڈیل کینڈیڈیٹ کہ آپ اس کو یوٹیلائز کریں اس نمبر پہ. آپ نے اتنا انویسٹ کیا شاداب کے اوپر, میں ابھی بھی مانتا ہوں اگر شاداب فٹ ہے. ویڈیوز جاری کر رہے ہیں اور وہ اسی لیے کر رہے ہیں نا تاکہ لوگ بعد میں یہ نہ کہیں کہ نہیں آپ نے انہیں کس بیس پہ سلیکٹ کر رہی, کیونکہ آپ نے سلیکٹ تو کرنا ہی ہے. میرے سورسز کے مطابق شاداب کو گرین سگنل مل گیا ہوا ہے, اور ہاں شاداب بھی ہے, فخر بھی ہے اور امام بھی ہے. ہاں لیکن اگر کوئی نہیں ہے تو وہ ساجد آپ کو نہیں نظر آئے گا, آپ کو کوئی اور پلیئر جو گراس روٹ لیول سے پرفارم کرتا ہوا آ رہا ہے وہ آپ کو نظر نہیں آئے گا, لیکن آپ کو ہر وہ پلیئر نظر آئے گا جو وہاں پر مطلب ہمیشہ سے خیر رہے ہیں. اچھا ایک میں ایڈ کرتا چلوں, اس میں فیصل اکرم کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے. اس بچے نے جو پرفارم کیا زمبابوے کے اگینسٹ او ڈی آئی سیریز میں نے پاکستان کی ہسٹری میں, ایک تو ہم نے لیفٹ آرم سپنر پروڈیوس ہی نہیں کیے کیونکہ سب سے مشکل ہوتا کھیلنے. کلدیپ کو دیکھ لیں, شمسی جب فارم میں تھا تو یہ کھیلنا سب سے مشکل بالر ہے, اور اس کا جتنا کنٹرول خوبصورت تھا اور اس کے پاس جو لیگ بریک تھا, میرا اپنا پرسنل اوپینین ہے یہ سفیان سے بہت بہتر بالر ہے فیصل اکرم. صرف کرنا کیا تھا, آپ نے اس کو کانفیڈنس دینا تھا. اس نے اچھا پرفارم کیا او ڈی آئی میں, آپ نے کس بیسس کے اوپر اس کو ساؤتھ افریقہ سیریز میں سلیکٹ نہیں کیا. اور اگر آپ سفیان کے ساتھ ساتھ سفیان کو بھی کیری کریں, آپ ساتھ دونوں کو کیری کر سکتے ہیں, کسی کو آپ او ڈی آئی کھلائیں, کسی کو T20 کھلائیں, بٹ لانگر فارمیٹ کے اندر آپ کا جو ریسٹ اسپنر ہوتا ہے وہ زیادہ سوٹیبل ہوتا ہے. تو آپ فیصل اکرم کو کنٹینیوسلی کیری کرتے کھلاتے, میرا خیال ہے کہ آپ کے شاید فیوچر کا بیسٹ آف اسپنر بن سکتا ہے. کئی دفعہ آپ کی آئی ہوتی ہے کہ آپ کسی اسپنر کو, بالر کو, بیٹر کو دیکھتے ہو, خریرا لڑکا ہے آپ کا چیمپئن ٹرافی میں جس میں بے شک کبھی رنز نہیں کیے, لیکن اگر اس کے 2-3 سال کا سیزن دیکھیں اس کے اندر ٹیلنٹ ہے. ایسے بچے کو آپ ساتھ کیری کریں. حیدر علی نے اب اچھا پرفارم کر لیا, اس کو T20 کے لیے. محمد حسنین ہے, ہمارے پاس کئی ایسے نام ہیں دیکھیں جو ہمارے لیے بیٹنگ بالنگ دونوں آپشنز میں سوٹیبل رہتے ہیں, فیلڈنگ میں سوٹیبل رہتے ہیں. ہم نے یہ چیمپئنز کپ پہ کھڑا کر دیا ہے نا, جہاں پر ہمیں لگتا ہے کہ کھلاڑی جو ہے وہ اس کا کیلیبر تو ہے سلیکشن کا, لیکن اب ہمیں کسی اور کو شامل کرنا ہے تو اس کو ہم چیمپئنز کپ میں مطلب زبردستی دھکیل دیتے ہیں. لیکن چلے اس کے ساتھ جو ہے وہ آئی گیس کہ ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے انڈیا اور آسٹریلیا کے بارے میں بھی, کیونکہ ابھی ان کا بھی بہت امپورٹنٹ میچ تھا اور سچویشن جو ہے وہ انڈر کنٹرول تھی. مطلب کافی حد تک اگر رنز بن جاتے تو اتنا مشکل نہیں تھا, بٹ آئی ڈونٹ نو واٹ ایکچولی ہیپنڈ کہ سڈنلی کوئی رنز ہی نہیں کر پایا, کوئی جیسوال کا ساتھ ہی نہیں دے پایا, اور سڈنلی تمام وکٹس گر گئیں اور انڈیا جو ہے وہ اپنا ایک بہت امپورٹنٹ میچ جو تقریباً جیت کے نزدیک تھا یا ڈرا کے نزدیک تھا وہ ہار گیا. کیا ریزن ہوئی ہے کہ سڈنلی اتنی تیزی سے وکٹس جو ہے وہ گرنا شروع ہو گئیں؟ دیکھیں پہلے ٹیسٹ میچ کے علاوہ آپ باقی تینوں ٹیسٹ میچ دیکھ لیں تو بھارت اسی پوزیشن میں تھا, لیکن پرتھ میں تو بہت شاندار پرفارمنس. پہلا ٹیسٹ میں وہ اچھا کھیل گیا کیونکہ پرتھ دنیا کی سب سے تیز پچ ہے, ان کے بالر کو وہ سوٹ کی کنڈیشن. بمراہ آؤٹ اسٹینڈنگ اسپیل کر گیا. بمراہ میں مانتا ہوں کہ دنیا کا ون آف دا بیسٹ بالر ہے اس ٹائم پہ, اس کو ایسی کنڈیشن جب مل جاتی ہے تو بہت لیتھل ہو جاتا ہے. ابھی بھی انہوں نے بالنگ بہت اچھی بالنگ کی انہوں نے. پرابلم کہاں آ رہا ہے میرا, پرابلم یہ آ رہا ہے کہ یہ شاید بھارتی جو فینز ہیں ان کو بہت برا لگے گا, وراٹ کوہلی اور شرما کی کرکٹ ختم ہو چکی ہے, یہ صرف اپنے نام کے اوپر کھیل رہے ہیں. اب یہ دیکھیں نا کہ جس طرح جسوال نے اننگز کھیلی ہے پہلے ٹیسٹ میچ میں دیکھیں, ابھی دونوں اننگز میں دیکھیں, اس طرح 85 اور 88 کی اننگز کھیلی, وہ بتا رہا ہے کہ دنیا کی کرکٹ کیسے کھیلنی. ایون جو ریڈی کی اننگز تھی اس طرح اس نے 100 کیا کس کنڈیشن میں آ کے. اب یہ ینگسٹر کیوں پرفارم کر رہے ہیں؟ ایک تو وہ دلیر ہیں, ینگ ایج کے اندر آپ کے ریفلیکسز تیز ہوتے ہیں, آپ کی آئی سیٹ ہوتی ہے. اب یہ جب آپ ایجڈ ہوتے ہو, جب 35 پلس ہو جاتے ہو تو آپ کے ریفلیکسز سلو ہو جاتے ہیں. اب جیسے روہت شرما دنیا میں سب سے اچھی پل اور ہک مارتا تھا, چاہے وہ 150 کا پیس آ رہا ہے وہ اٹھا کے جتنی مرضی بڑی باؤنڈری وہ باہر پھینکتا تھا. اب کیا ہو رہا ہے, وہی شرما کبھی کیچ پکڑا دیتا ہے, دنیا کی بیسٹ کور ڈرائیو یا کور کھیلتا تھا وراٹ کوہلی, اب کیا ہو رہا ہے وہی اس کا ویک پوائنٹ بن چکا ہے اور وہ کیچ پیچھے پکڑا رہا ہے. تو ہوتا کیا ہے جب آپ کی ایج زیادہ ہو جاتی ہے تو آپ کی ریفلیکسز سلو ہوتے ہیں, آپ جس بال کو جب بیٹ آپ کا تیز آتا ہے وہ سلو آنا شروع ہو جاتا ہے, آپ کی فیٹ موومنٹ نہیں ہوتی, ہینڈ آئی کوارڈینیشن جو کہتی ہے وہ ویک ہو جاتی ہے. تو کئی سپلٹ سیکنڈ کی تو گیم ہے, وہ جتنا تیزی سے بال آ رہا ہے اتنی جلدی آپ نے رسپانس کرنا ہے. تو پرابلم یہ آ گیا. اب بھارت کو یہ ڈیسیژن کہیں نہ کہیں لینا پڑے گا, کیا ہم نے انہی پلیئر کے ساتھ پرسسٹنٹ رہنا ہے؟ میرا ماننا یہ ہے, میری نظر یہ کہتی ہے کہ بھارت ان کے ساتھ اب کچھ نہیں کر سکتا. وہ چاہے ٹیسٹ میچز ہیں, او ڈی آئی میں شاید
क्योंकि छोटा फॉर्मेट है, वो शायद इनको कहीं बैटिंग पिचेस मिल जाएं यूएई वाली सब कॉन्टिनेंट की, इंडिया की जैसे अपनी कंडीशन है तो कुछ रन कर पाएंगे। आपने देखा कि न्यूजीलैंड ने इनके घर में आके इनको मारा, जिस तरह उनको टेस्ट मैचेस हराए। वो क्या था कि आपके ये जितने भी सीनियर प्लेयर थे, सीनियर प्रोस थे, किसी ने भी रन नहीं किए, उधर भी नहीं किए। अब वक्त के साथ इनको मेरा ख्याल है कि ये डिसीजन खुद लेंगे तो ज्यादा बेहतर है। असल में इतनी ज्यादा परफॉर्मेंसेज हैं रोहित शर्मा की भी और विराट कोहली की भी कि बोर्ड को शायद कहते हुए कोई प्रॉब्लम हो रही है, वो भी इस पोजीशन में नहीं है कि किस तरह इनसे कहा जाए। लेकिन ये सबसे बड़ा क्रेडिट मैं दूंगा, ये टाइम आया था इंडियन प्लेयर के ऊपर 2007-8 में भी, जब धोनी कैप्टन बने थे। तो इंडिया मुसलसल इसी तरह ही हारना शुरू हो गया था। तो धोनी को उन्होंने सोच आई, नई एक अप्रोच बनी माइंड की साइड की गेम की, तो धोनी को उन्होंने कप्तान बना दिया। धोनी को कप्तान बनाया तो उसने T20 जो पहला जीता था इंडिया, उसने तेंदुलकर को बाहर कर दिया, उसने अगर आप याद हो आपको तो ड्रेविड को बाहर कर दिया, गंगुली को बाहर कर दिया, उसने सारे प्लेयर बाहर कर दिए। उसने सारे बड़े प्लेयर जो थे वो बाहर कर दिए। इसी तरह ग्रेजुअली उसने ओडीआई और टेस्ट के अंदर भी आस्ता आस्ता ये उसने अपनी अप्रोच लेके आया, यंगस्टर को इंडक्ट करता रहा। उससे क्या हुआ कि उसने एक टीम बिल्ड की यंगस्टर की, जिसमें उसने रोहित शर्मा को लेके आया, जिसमें विराट कोहली को लेके आया, इन सब लड़कों को बनाया धोनी ने। और 10-12 साल इंडिया ने फिर क्रिकेट पे राज किया। अब ये वो एग्जैक्ट वही 2007 की तरह 8 की तरह इंडिया पे टाइम आ चुका है कि अब इन सीनियर प्लेयर को जाना पड़ेगा। इवन दो मैं अपने, अगर इंडियन को बुरा लग रहा है तो मैं अपने प्लेयर की तरफ भी आ जाता हूँ। हमें भी शायद कहीं ना कहीं देखना पड़ेगा। रिजवान की शायद मैंने आपके शो में बात की थी, रिजवान को T20 से अपने आप को सेपरेट कर लेना चाहिए। बाबर को मैं चले अभी फिर भी मार्जिन थोड़ा देता हूँ कि बाबर इज ए कंप्लीट बैट्समैन, उसके पास वो क्रिकेटिंग शॉट्स है, एज 29 है। अगर वो अपनी गेम को थोड़ा सा चेंज करना है, थोड़ा सा भी मुझे नजर इंटेंट उनकी थोड़ी चेंज नजर आई है T20 में, अगर वो कर सकते हैं तो वेल एंड गुड। अगर नहीं आता तो बाबर भी अपने आप को लॉन्गर फॉर्मेट की तरफ ले आए, ओडीआई और टेस्ट की तरफ ले आए। इसका फायदा इनको है, इसलिए है कि इनके कैरियर पर लॉन्ग हो जाएंगे, अच्छे रन करेंगे, चीज बेहतर हो जाएगी। और ये जो बच्चों की बात कर रहे हैं, हमारे पास फिजान है, हसन नवाज लड़का है, हैदर अली है, ये वो बच्चे हैं जो T20 में बड़ा शानदार है। तो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, ये भारत के साथ यही मसला आ रहा है। और दूसरा, भारत के पास एक्सप्रेस बॉलर नहीं है। सिर्फ एक बॉलर पे आप कैसे टेस्ट मैचेस जीत सकते हैं? मतलब सिराज कभी अच्छा परफॉर्म करता, कभी नहीं करता। दूसरा, आपके पास सबसे अच्छी कमोडिटी थी, वो आपके पास शामी था, मोहम्मद शामी। आपने वही पॉलिटिकल और दूसरी जो भी प्रॉब्लम थे इनकी, उस बेसिस पे उसको बाहर कर दिया। और रिजल्ट आप देख ले कि एक बॉलर के साथ आप खेल रहे हैं। फिर इसी तरह कुलदीप की मुझे समझ नहीं आती। कुलदीप एक ऐसा इनके पास बॉलर है जिसके पास विकेट टेकर बॉलर है। आपका हर फॉर्मेट में वो बंदा इंडक्ट होता है, आप ऐड किसी तरह वो टीम से बाहर नहीं होता, क्योंकि लेग ब्रेक बॉलर जब भी आएगा, और खासतौर पे लेफ्ट आर्म जो है उसकी यूटिलिटी डबल हो जाती है। उसका कुछ जो एंगल बनता है, खासतौर पे वो जो उनकी गुगली का एंगल है, वो बाहर निकलता है, वो खेलना बिल्कुल आसान नहीं है। तो जब आपकी सिलेक्शन कई दफा ठीक नहीं होती तो हार की वजह वो बनती है। तो ये मेरा ख्याल है कि ये तो सीरीज भारत के लिए डन एंड डस्टेड है। तीनों, पिछला मैच भी उनको एडलेट वाला भी बारिश ने कर्म किया तो बच गए, नहीं तो अदरवाइज तो वो तो इससे भी बुरी तरह इन्होंने हारना था। और एक लास्ट होप उनके पास, अब टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के वाले से बात करें, एक हमारी थी, हमने वो साथ नहीं दिया। और साउथ अफ्रीका तो हमने गवाया, हमने उनका भी काम गवा दिया। अब ये लेकिन अभी पॉसिबिलिटी भारत के पास अभी भी एक लाइव है कि अब वो लास्ट मैच जीतते हैं तो टाई हो जाएगा सीरीज जो है। फिर वो वेट करेंगे श्रीलंका की सीरीज जो ऑस्ट्रेलिया के साथ खेली जाएगी, उसमें पॉसिबिलिटी जरूर है, क्योंकि श्रीलंका अपने घर में आसानी से नहीं हारता। शेर है इसमें कोई तो वो अगर ऑस्ट्रेलिया को हरा देते हैं तो भारत का चांस है। बट मेरा ख्याल है ऑस्ट्रेलिया इसका वेट नहीं करेगा। ऑस्ट्रेलिया जिस तरह उनको प्रेशराइज किया हुआ है, वो इसी तरह और उनको प्रेशर में लाएंगे और लास्ट मैच जीत के वो सीरीज भी नाम करेंगे, और वो जो उनकी पॉसिबिलिटी है फाइनल में पहुंचने की उसको भी खत्म करेंगे। देखिए इरफान, ऑनेस्टली इट वाज अ ब्यूटीफुल एनालिसिस बाय यू। मेरा नहीं ख्याल है कि इससे किसी को भी कोई एतराज होगा, क्योंकि हर बात बहुत बैलेंस्ड और बहुत रियलिटी बेस्ड है। विराट कोहली, रोहित शर्मा बहुत बड़े नाम है, उनको चाहने वाले भी बहुत लोग हैं। थोड़ी सी बैकग्राउंड अगर हम देखें तो इनका टीम में होना जो है ना, वो एक इम्पैक्ट बहुत ज्यादा डालता है। और अभी क्योंकि कोच तब्दील हुआ है, गौतम गंभीर जब से आए हैं, उसके बाद अगर आप देखते हैं तो बांग्लादेश सीरीज तो बहुत शानदार गई, लेकिन उसके बाद सडनली न्यूजीलैंड वाला पैच, देन दिस ऑस्ट्रेलिया, और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया टूर से पहले जो मीटिंग हुई जिसमें ये डिसाइड किया गया, रोहित शर्मा, गौतम गंभीर, एंड देन कि अगर ये बीजीटी हम हार जाते हैं तो फिर कोचिंग हमें किसके हवाले करनी है, तो कुछ इस किस्म के मामला भी चल रहे हैं। सो बेसिकली
रोहित शर्मा का टीम में होना इसलिए भी कुछ इम्पैक्टफुल समझा जाता है बिकॉज अभी T20 में जैसे वो वर्ल्ड कप मतलब लेकर आए हैं, फिर उसके बाद उनका जो एक आगाज था 2024 का बहुत शानदार था, लेकिन उसके बाद अब जो सूरत हाल जा रही है, रोहित शर्मा इनफैक्ट ये भी सोर्सेज बता रहे हैं कि शायद वो खुद ही अपनी रिटायरमेंट अनाउंस कर दें। तो वो ये है कि विराट कोहली और रोहित शर्मा को शायद रखा भी जा रहा है टीम में, मे बी दे डोंट वांट टू प्ले बट दे आर कंसिडर्ड टू प्ले क्योंकि एक इम्पैक्ट है उनका। बट ऑन द अदर साइड मेरा रखा इसी वजह से जा रहा है कि वो खेलना चाह रहे हैं, क्योंकि बहुत बड़े नाम है, परफॉर्मेंसेज हैं, तो उनको सिर्फ मार्जिन दिया जा रहा है। जैसे सचिन तेंदुलकर थे, वो इतना बड़ा नाम था कि बोर्ड इस पोजीशन में नहीं था कि उनको बोर्ड के आप चले जाएं, तो उन्होंने फिर वो लास्ट वर्ल्ड कप 2011 का खेला और उसके बाद चले गए। आल्दो के T20 में और टेस्ट में तो वो उस तरह की परफॉर्मेंस उनकी नहीं थी, बट फिर भी उनको थोड़ा सा कंटिन्यू किया गया और इनको भी वही पॉसिबिलिटी दी जा रही है। मेरा अपने जाती राय के अंदर, जब इन्होंने ये T20 वर्ल्ड कप जीता था तो दैट वाज द आइडियल टाइम। उस टाइम के साथ ये हर फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले लेते तो इनके लिए एक बहुत अच्छा हैप्पी फेयरवेल होना था, एक वर्ल्ड कप की विक्ट्री के साथ हो जाना था। कोहली ने तो 2011 का वर्ल्ड कप भी टीम का पार्ट से, तो एक कैरियर के अंदर ये था कि वर्ल्ड कप टू वर्ल्ड कप का नहीं, और ये 2024 का जो वर्ल्ड कप था ये भी विराट कोहली के लिए एक बहुत शानदार था बिकॉज उन्होंने लास्ट में जिस तरह से रन्स किए थे, विन-विन सिचुएशन थी दोनों तरफ से। लेकिन चले अब बैड पैच है, बट एक चीज है इसके अंदर कि जिस तरह से इंसल्ट जो मीडिया कर रहा है, Australian media, that is too much, that is out of the boundary line. I don't know कि why ICC is not taking any stance on this now, क्योंकि एक कमेंटेटर है वो एक प्लेयर को इंसल्ट कर रहा है कमेंट्री के दौरान, फिर आपका जितना भी वहां पर जो प्लेयर्स हैं। इंडियन मीडिया नहीं देखा, सॉरी, आप इंडियन मीडिया देखें। मैं कल और परसों 2-3 दिन से फॉलो कर रहा था, वो अपने प्लेयरों को इतनी ज्यादा फेयर बैचिंग कर रहे हैं, तो शायद ऑस्ट्रेलियन मीडिया उतनी कर ही नहीं रहा, तो इंडियन मीडिया भी किसी तरह भी कम नहीं है, वो भी अपने प्लेयरों को किसी तरह नहीं माफ कर रहे। लेकिन कमेंटेटर्स तो नहीं कर रहे ना, मतलब एक कमेंटेटर अगर वो इस तरह से ऋषभ पंत के बारे में बात कर रहे हैं तो वो भी नामुनासिब है। एंड देन मीडिया, ऑस्ट्रेलियन मीडिया देखें वो जिस अंदाज में वो बात कर रहे हैं उस अंदाज में शायद इंडिया में तो हो रहा है ना, मतलब इंडिया की तो घर की बात है, वो तो करेंगे। हम पाकिस्तान जब मैच हारता है हमसे ज्यादा बैशिंग कोई नहीं करता है, तो वो तो घर की बात है। बट ऑस्ट्रेलिया अगर इफ दे आर विनिंग तो व्हाई डोंट दे कीप साइलेंट। मतलब उनसे पूछा गया, पहली बात तो ये सवाल ही गलत था कि आपको सिंपैथी नहीं फील हो रही है बुमराह के लिए, और फिर पैट कमिंस का कहना कि नहीं सिंपैथी नहीं हो रही, ऑल्दो वो तारीफ भी कर रहे हैं। आप ऑस्ट्रेलिया के जितने भी प्लेयर्स को पूछेंगे कि उनका फेवरेट प्लेयर कौन है तो वो विराट कोहली का नाम लेते हैं। देर इंस्पायर्ड ऑल्सो, वो इंस्पायर्ड भी बहुत हैं, फिर IPL में भी उनको जाना है आगे। और जब बात आती है ये BGT की, तो उस वक्त जो उनका असल चेहरा सामने आता है, जो उनकी नफरत सामने आती है, वो भी एक चीज मद्देनजर रखनी चाहिए। और ICC को ये भी देखना चाहिए कि अगर एक प्लेयर्स इस किस्म के कुछ जो एक्शंस कर रहे हैं, अपनी बॉडी जेस्चर्स जो दे रहे हैं, आरंट दे प्रोवोकिंग, क्या वो गलत नहीं है? मतलब इफ यू आर लेबलिंग समवन ऑन द स्लेजिंग कि किसी को किसी ने पुश कर दिया या किसी ने ये बोल दिया, यहाँ पर स्लेजिंग हो गई है, तो व्हाई देयर इज नो कोड ऑफ कंडक्ट ऑन दैट एक्शन जो एग्जैक्टली प्लेयर्स उस वक्त कर रहे थे? देखें, दोनों तरफ से है। ऑस्ट्रेलियन तो शुरू से रिनाउंड है इस तरह की स्लेजिंग के लिहाज से, बॉडी जेस्चर के लिहाज से, एग्रेशन के लिहाज से। इनको एक किस्म का कह रहे हैं कि वो विराट कोहली ने हाथ पकड़ा दिया ऐसी चीज करने के लिए जो उन्होंने वो उनके ओपनर कोस्टास के साथ किया, उसके बाद वो एक रिवेंज वाला जैसे होता है ना एलिमेंट, वो आपकी बात से मैं 100% एग्री कर रहा हूँ कि जो कमेंटेटर है उसका रोल डिफरेंट है, मीडिया का रोल डिफरेंट है, वो रिगार्डलेस के जिसने जो गलती की। और विराट कोहली तो खुद एक इतना बड़ा नाम, इतना बड़ा आइकॉनिक प्लेयर है कि उसको तो ऐसी चीजें, करोड़ों बच्चों के लिए वो रोल मॉडल है, नॉट ओनली फॉर इंडिया बल्कि पूरी दुनिया के लिए। जिस तरह उस बच्चे का इंटरव्यू दिखा रहे थे कि वो कहता था कि अगर दुनिया में आपको 3 बंदों को कॉल करनी पड़े तो उसमें से एक उसने कोहली का भी नाम लिया था। जब आपका रोल मॉडल ही आके आपको शोल्डर मारेगा तो ऑब्वियसली एक मैसेज दुनिया को आप क्या दे रहे हैं। तो ये मिस्टेक चाहे वो डिफीट के डर से थी या जो भी रीजन था, तो विराट कोहली से तो हुई। तो ये उनको एक मार्जिन दिया आपने खुद, और ऑस्ट्रेलिया ने उसको फिर कैपिटलाइज करते हुए, क्योंकि वो बाय नेचर उनके लोग इसी तरह अग्रेसिव है, वो अग्रेसिव आते हैं, वो बॉडी लैंग्वेज उनकी इसी तरह ही है, वो स्लेजिंग भी करते हैं ड्यूरिंग द ग्राउंड। बट ग्राउंड में तो कहीं ना कहीं ये खूबसूरत भी दिखता है। ग्राउंड में इसलिए खूबसूरत दिखता है कि थोड़ा अग्रेशन नजर आता है, जरा मजा आता है, आपका इंटरेस्ट लाइव रहता है। बट आउट ऑफ द ग्राउंड कमेंटेटर के पॉइंट ऑफ बात करें, मीडिया के पार्ट में बात करें, तो एक डिसिप्लिनरी आपको बात करनी या बैलेंस बात करनी चाहिए, और जिसमें किसी का इंसल्टिंग एटीट्यूड नहीं होना चाहिए, उससे मैं 100% एग्री करता हूँ। और ये किसी ना किसी सिविलाइज नेशन की भी सब ये उसी की निशानी है कि आप एज ए कैसे चीजों को लेके चलते हैं, आप अपना अल्फाज से किसी की दिल आजारी तो नहीं कर रहे। खैर हमारे कल्चर में तो थोड़ा हम कोशिश करते हैं, बट हमारा समहाउ मीडिया में तो चले हो जाता है, सोशल मीडिया पे तो हमारा भी यही
somehow रवैया कोशिश यही होती है कि हम एटलीस्ट जो किसी अगर क्रेडिबिलिटी वाली जगह पर बैठकर बात कर रहे हैं तो हम तस्दीक ना करें, जी। हम इस्लाह ही करें जितनी हम कर सकते हैं। और मेरे ख्याल से खिलाड़ी खुद अपना बहुत बड़ा साइकेट्रिस्ट होता है, वो खुद जानता है कि वो कहाँ गलती कर रहा है। जैसे विराट कोहली से मिस्टेक हुई तो मैंने देखा गवास्कर ने का उनका स्टेटमेंट थी कि ये बड़ी गलत हरकत थी। रवि शास्त्री का मैं उसी कमेंट्री के दौरान उन्होंने जब मैं पोस्ट मैच डिस्कशन उनके साथ हुई, जस्टर लैंगर बैठे थे उनके साथ, उसने कहा जी मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकता, जितना मैं ऑलमोस्ट 15-16 साल से इसको जानता हूँ कोहली को, तो ऐसी हरकत ये कर देगा। तो सबके लिए वो बड़ा एम्बैरसिंग था। इवन देखे ना, जब हम बात करते हैं कि आपका एक प्लेयर आपका एम्बेसडर भी है, और वो उनकी एक एक्ट ने सारों को एम्बैरस कर दिया। वो जितने उनके साथी कमेंटेटर थे, उनके जो सीनियर थे, वो भी उनको भी अपोलोजाइज करना पड़ा। वो भी जरा उस चीज को लेके उनके पास अल्फाज नहीं थे किस तरह हम इसको एक्सप्लेन करें, तो उनको आपने खुद एक अपॉर्चुनिटी दे दी आपके खिलाफ बात करने के लिहाज से। तो ये एक दुनिया के लिए भी मैसेज है, आपके जितने प्लेयर हैं, जितने भी बच्चे कल को आते हैं क्रिकेट के अंदर कुछ अचीव करते हैं, तो उनको फिर मैं इसमें आइडियल देना चाहूंगा नाम, इसमें तेंदुलकर का आप ले सकते हैं, आप ब्रायन लारा का ले सकते हैं। आप ये ऐसे प्लेयर थे जिन्होंने दुनिया में वो परफॉर्मेंसेस दी जो शायद दुनिया में किसी प्लेयर ने नहीं दी। आप इनका कंडक्ट देखें, सहवाग के भी चले बिट्स एंड पीसेस में, शुएब अख्तर के साथ लड़ाइयां हैं, ऐसे मामलात हैं, बट आपको एक सिंगल ऐसा एक्ट नजर नहीं आएगा ब्रायन लारा का या सचिन तेंदुलकर का जिसमें आपको लगा हो क्या इनके एग्रेशन नहीं आए, इनको क्या नहीं बोला गया। वसीम भाई, वकार भाई, शुएब भाई बताते हैं हमने क्या क्या नहीं कहा इसको, लेकिन वो जिस तरह चीजों को कोप अप करते थे, लेके चलते थे, क्या वो नहीं हारते थे? वो ज्यादा हारते थे। तो ये कई दफा आपको, अगेन मैं वही कहूंगा कि आपको पाकिस्तान के साथ मैचेस खेले हुए हैं, बड़े बहुत ज्यादा खेले और रेगुलर खेलते थे। अच्छा, महेंद्र सिंह धोनी का पर्सनली जो वो उसका सबसे बड़ा बहुत एग्जैक्टली शानदार था। धोनी से बड़ा प्लेयर ना सब कॉन्टिनेंट ने को प्रोड्यूस किया, उससे बड़ा प्लेयर अगर मैं पाकिस्तान की हिस्ट्री में देखता हूं तो हमें ओबियसली खान साहब नजर आते हैं कि जो गेम अवेयरनेस के लिहाज से जिस तरह उन्होंने टीम बिल्ड की, एक टीम के कंडक्ट बनाया। इसी तरह जब भारत की बात करते हैं तो भारत अगर जो भी क्रिकेट में अचीव किया है, अगर एक बंदा उनके सिस्टम से आउट कर दिया जाए, MS धोनी, तो भारत के पास तो बड़े से बड़े नाम आए वो नहीं लेके आए। आप उसका कंडक्ट देखें, चाहे विद इन टीम या आउटसाइड द टीम, किसी प्लेयर के साथ उसने किसी जगह पे भी, चाहे वो जीत रहा है उसने बुरा एटीट्यूड नहीं रखा, जहां वो हार रहा है तो उसने किसी अपने दूसरी टीम के साथ एग्रेशन शो नहीं किया। और मुझे तो ये मेरा बड़ी, मैं कहता हूं इंडिया की सबसे इंतहाई बड़ी बदकिस्मती है जिस तरह उनको कप्तानी से हटाया गया। और ड्यूरिंग लास्ट सीरीज जो हो रही थी ऑस्ट्रेलिया की और इनकी, तो उसमें उनको ड्यूरिंग सीरीज हटा के उन्होंने विराट कोहली को बना दिया। उनको लगता था कहीं ना कहीं कि हमारी जितनी विक्ट्रीज हमें मिल रही है ये विराट कोहली की वजह से मिल रही है। आज 2 के रन्स तो विराट कर रहा था, लेकिन पीछे जो एक कैप्टन था, हाथ था, वो कैप्टन का था। ये उन्होंने गलती की हमारी तरह। जिस तरह हमने सरफराज को हटाया और बाबर को बनाया, हमें लगा कि हम भी यही करते हैं जैसे इंडिया ने किया। तो दोनों कंट्रीज ने सेम मिस्टेक की, उन्होंने उसको हटा के, धोनी को हटा के, हमने सरफराज को हटा के और अपने बेस्ट बैटर को कप्तान बना दिया। और हमें लगा कि शायद ये जो बैटर है ये हमें सब कुछ जिता भी रहा है और जिताएगा भी। और देखें हम दोनों क्लैप्स करके कंट्री। बट मुझे ये समझ नहीं आ रही कि जिस तरह का धोनी जैसा बंदा जिसका ब्रेन था, आपके सिस्टम का पार्ट क्यों नहीं है? देख लें वो बोर्ड में किसी पोजीशन पे नहीं है, वो टीम के अंदर किसी सिस्टम पे नहीं है, उसको तो आपका स्ट्रेट वे जैसे ही वो कप्तानी से आपको हटाया था उसको किसी ना किसी रोल में ले आना चाहिए था। जैसे आपने ड्रेवर्ड को दिया, ड्रेवर्ड जैसे छोड़ा वो अंडर 19 की कप्तानी के लिए आगे 10-12 साल उन्होंने उधर, ये सारे बच्चे उनके तैयार किए हुए हैं, जितने लड़के अभी टीम में खेल रहे हैं ये सब राहुल ड्रेविड ने तैयार किया। अच्छा, उन्होंने उनके साथ क्या किया? उन्होंने आपको वर्ल्ड कप जिताया, आपने हटा के अपनी पॉलिटिकल वो रीजन की वजह से, एफिलिएशन की वजह से गौतम गंभीर को लगा दिया। तो जो हम अपने सिस्टम में ब्लंडर करते हैं, मिस्टेक करते हैं, सिमिलरली लाइकवाइज भारत भी अपने कंट्री में कर रहा है। तो धोनी का सिस्टम में ना आना इससे बड़ा क्राइम नहीं है उनकी क्रिकेट के लिए। ये शायद मुझे लगता है जो डिजास्टर कहीं ना कहीं उनके क्रिकेट में आ रहा है, इसी वजह से है कि जो राइट पर्सन वो राइट जॉब हम बात करते हैं वो नहीं किया जाता। इसी तरह हमारे सिस्टम में भी कुछ ऐसे लोगों को इंडक्ट किया गया जिनकी जगह नहीं बनती थी, वो आके प्रॉब्लम। अब जैसे देखें आकिब जावेद थोड़ा सा राइट बंदा नजर आया ना सारी ऑप्शन में से, आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो गया ना, इतना सा डिफरेंस होता है। आप किसी अनाड़ी को लगा देंगे जो ईगो रखता है या जिसको काम अच्छे तरीके से नहीं आता, वो सारा सिस्टम आपका डिस्ट्रॉय कर देगा। मतलब ये ना कि जरूरी नहीं है अगर कोई प्लेयर अच्छा है तो कप्तान अच्छा होगा, अगर कोई कप्तान अच्छा है तो वो प्लेयर अच्छा होगा।
यहाँ पर तो ऐसे ऐसे लोग भी खैर हमें नजर आते हैं जो ना कप्तान अच्छे होते हैं ना प्लेयर अच्छे होते हैं. अच्छा, जाते हुए एक सवाल जो है मैं आपसे करना चाहूंगी कि क्योंकि इस वक्त रोहित शर्मा की कैप्टनसी पर बहुत बात हो रही है और दूसरी जानिब शान मसूद की कैप्टनसी पर बहुत बात हो रही है. दोनों के ऊपर सवाल है कि पाकिस्तान में शान मसूद अगर कैप्टन नहीं होते हैं टेस्ट में तो कौन बेहतर कप्तान आपको लगता है कि ये होना चाहिए, और ये सेम गोज विद इंडिया कि अगर रोहित शर्मा कप्तान नहीं होते हैं तो फिर कैप्टन किसको होना चाहिए? पाकिस्तान में तो बड़ा सिंपल है जी, आपको मोहम्मद रिजवान मेरा ख्याल है स्ट्रेट अवे इवन इन द टेस्ट. जी यस ऑफ कोर्स, आपके ऑप्शन ही कोई नहीं है आपके पास. तो रिजवान ने ओडीआई में प्रूव कर दी है, और मैं जिस तरह पहले बात कर रहा था हैविंग सेड दैट कि रिजवान को तो आपको खुद सोचना चाहिए, अपने आप को लिमिटाइज कर ले टेस्ट और ओडीआई के लिए. T20 तो उनको छोड़ देना चाहिए. उसमें तो दोनों टेस्ट मैच, दोनों जो T20 हम हारे रिजवान की वजह से हारे. तो जो परफॉर्मेंस उनकी ओडीआई टेस्ट में है बहुत शानदार है. वो कप्तान भी बने, पाकिस्तान को भी फायदा होगा, उनके लिए भी बहुत फायदामंद है. तो पाकिस्तान में तो मसला नहीं है. इंडिया में मेरा ख्याल है कि आपके पास जो ऑप्शन बचती है वो मेरा ख्याल है पैंट की तरफ जाएंगे, क्योंकि हाँ उसने जो उनकी आईपीएल में भी विकेट्स अच्छी कप्तानी की है, कुछ उनकी परफॉर्मेंसेस भी अच्छी रही हैं, क्योंकि उसके अलावा केएल राहुल है. केएल राहुल की अपनी जगह टीम में नहीं बन रही, कई अच्छा परफॉर्म करते हैं, बिट्स एंड पीसीज में परफॉर्मेंस है. तो इंडिया तो मेरा ख्याल है इस ऑप्शन के लिए ज्यादा जोर देगा और गौर भी कर रहा होगा किस ऑप्शन की तरफ जाना है. अदरवाइज बुमराह का है, बुमराह को मेक शिफ्ट के लिए बना सकते हैं. बुमराह का कैरियर भी शायद मुझे नहीं 2-3 साल से ज्यादा लगता. भारत एक चीज करता है कि वो कैप्टन हमारी तरह नहीं बना रहा. आपने देखे कि गंगुली का जो टेन्योर था वो 5-6-7 साल का था, और इसी तरह आप देखें कि फिर उसके बाद जब धोनी आए तो धोनी ने कम से कम 11 साल लंबी कप्तानी की. ठीक है, इसी तरह अब अगर वो करते हैं तो मेरा ख्याल है कि वो शर्मा भी उनके 6-7 साल कर गए हैं. अगर बुमराह वैसे तो आइडियल कैंडिडेट है होना, अभी ये तो सीरीज भी उसी को करनी चाहिए थी, लेकिन बुमराह का मुझे फ्यूचर ज्यादा लंबा नजर नहीं आ रहा. 2-2.5 साल से ज्यादा उनका कैरियर है नहीं है. हाँ ये जरूर कर सकता है अगेन कि बुमराह को बना के आप साथ पैरेलल बनाए. मुझे तो कहीं ना कहीं लगता है कि उनके सिस्टम ने एक और प्लेयर के साथ बहुत बड़ी ज्यादती की, और शायद उसी भेंट चढ़ गया, वो है आपका हार्दिक पांड्या. अगर इस टीम के अंदर हार्दिक पांड्या होता, मैं आपको रिटर्न देता हूं कि इंडिया ये मैचेस ना हारता. और आप देखें कि उसका भी चले. अब अगेन उनके पास तो यही जस्टिफिकेशन होगी जी एटीट्यूड का मसला फलाना नहीं है. नहीं, लेकिन वाकई एटीट्यूड ही काम आना था यहाँ. लेकिन आप देखें T20 वर्ल्ड कप उसने जिताया. ठीक है, उसने उसकी जितनी परफॉर्मेंस हार्दिक पांड्या की है 6-7वें नंबर पे आके, नॉट विद द बैटिंग, बॉलिंग में भी, इवन फाइनल के अंदर भी जिस तरह उसने आके बुमराह के साथ स्पेल किया था, आखिरी ओवर और थर्ड लास्ट ओवर किया था, वो शानदार था. उसमें उसने आउट भी करके दिए, विकेट्स, रन्स भी रोके. तो आपको वैसे फ्यूचर कैप्टन तो बेस्ट वही था. तो ये मेरा ख्याल है कि भारत ने भी सेम वही मिस्टेक की है, उसके साथ कैरी करते तो वो अच्छा हो सकता था. बिल्कुल सही. इरफान, इट वाज रियली एन इम्प्रेसिव एनालिसिस बाय यू टुडे, और मेरे ख्याल से हमने ऑलमोस्ट हर पॉइंट कवर किया है. और कमेंट्स में आप सब लोग जरूर बताइएगा कि व्हाट डू यू थिंक इफ रोहित शर्मा रिटायर्स और लीव्स द कैप्टेंसी, तो कैप्टन कौन हो सकता है भारत की जानिब से. सेम गोज विद पाकिस्तान में टेस्ट का कैप्टन कौन हो सकता है. इसी के साथ मुझे और इरफान को दीजिए इजाजत. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. टेक केयर, बाय बाय.